तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हम पुराने अहद नामे में से दानियल की किताब का मुताला कर रहे हैं और आज हम 5वें बाब का मुताला करेंगे। पिछली किस्त में हमने बड़े जश्न को देखा जहां बेल्तशज़र अपने 1000 उमरा और बीवियों और लौंडियों के हमरा खुदा के घर के ज़रूफ में मैनूशी करता है, लेकिन अचानक इंसानी हाथ की उंगलियां जाहिर होती और दीवार के गिज पर जो शमादान के सामने था कुछ लिखने लगती हैं, जिसे बादशाह और उसके हकीम समझ नहीं पाते कि वो क्या है, लेकिन दानियल उसकी वजाहत करता है। इन अल्फाज की वजाहत क्या है, हम ये सब कुछ जानेंगे खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज के साथ। हम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद शुक्रिया भाई। पिछली किस्त में हमने इंसानी हाथ की उंगलियों को दीवार की गिज पे जो शमादान के सामने था लिखते हुए देखा, जिसे बादशाह और हकीमों ने ना समझा। उसने दानियल को तलब किया। उसने एक पेशकश की कि वो उसे तीसरे दर्जे का हाकिम बना देगा। आज हम दानियल का जवाब जानेंगे कि क्या उसने ये पेशकश कबूल की या उसकी वजाहत से पहले ही उसे ठुकरा दिया। मुझे इस बाब के दूसरे हिस्से के हवाले से कुछ बताएं। यकीनन दानियल ने इस पेशकश को ठुकरा दिया क्योंकि वो बिलाम की मानंद ना था जिसने पैसों के लिए मजहब की खिदमत की, बल्कि उसने खुदा के ख्यालात को जाहिर किया क्योंकि वो पैगाम खुदा ही की तरफ से था। दानियल ने खुदा की खिदमत की और उस बादशाह को खुदा की अदालत के मुतल्लिक बताया। पर दिलचस्प बात ये है कि बादशाह के गरूर और तकब्बुर के बावजूद सिर्फ हाथ के लिखते हुए मंजर ने उसे खौफजदा कर दिया, और इससे पहले नबूकदनजर जिससे सब उम्मतें और जुबान के लोग थरथराते और डरते थे, और वो जिसे चाहता मार डालता और जिसे चाहता जिंदा रखता, वो डर गया। और वो तब डरा जब उसने ख्वाब देखा। और इससे हमें ये पता चलता है कि कैसे जो शख्स मसीह के बगैर है वो अनदेखे मुस्तकबिल से खौफजदा होता है। सब लोग मुस्तकबिल से खौफजदा हैं कि क्या होगा, कब्र के पार क्या है, कब्र के उस पार क्या है। लेकिन ऐसे लोग भी हैं जब उन्हें डर लगता है तो वो अच्छे काम करते हैं। मसलन जैसे नूह, जब उसे डर लगा तो उसने कश्ती बनाई, या राहब जिसने डर लगने पर खुदा से तहफ़्फ़ुज़ की बात की और खुदा ने उसे बख्शा। लेकिन ऐसे लोग हैं जो शराब पीने लगते हैं या फिर लज्जतों और शहवतों में डूबकर खौफनाक बातें भूल जाते हैं। ठीक है, आप इन बातों को भूलने की कोशिश करते हैं, लेकिन अदालत तब भी आपके सर पर लटक रही है। सही। आपको निजात की खातिर मुनज्जी से रजू करना है, और यही काम ये लापरवाह शरीर बादशाह नहीं करता। दानियल जो जवानी में ही अपने दिल में ठहरा चुका है कि वो खुद को बादशाह के लजीज खानों से नापाक नहीं करेगा, और वो इस पेशकश को भी ठुकरा सकता है। बाइबल मुकद्दस 17वीं आयत में कहती है, तब दानियल ने बादशाह को जवाब दिया कि तेरा इनाम तेरे ही पास रहे और अपना सिला किसी दूसरे को दे। तो भी मैं बादशाह के लिए इस नविश्ते को पढ़ूंगा और इसका मतलब उससे बयान करूंगा। ऐ बादशाह, खुदा ताला ने नबूकदनजर तेरे बाप को सल्तनत और हशमत और शौकत और इज्जत बख्शी, और उस हशमत के सबब से जो उसने उसे बख्शी तमाम लोग और उम्मतें और अहले लोगत उसके हजूर लरजान और तरसान हुए, और उसने जिसको चाहा हलाक किया और जिसको चाहा जिंदा रखा, जिसको चाहा सरफराज किया और जिसको चाहा जलील किया। लेकिन जब उसकी तबीयत में घुमंड समाया और उसका दिल गरूर से सख्त हो गया तो वो तख्ते सल्तनत से उतार दिया गया
اور اس کی حشمت جاتی رہی، اور وہ بنی آدم کے درمیان سے ہانک کر نکال دیا گیا، اور اس کا دل حیوانوں کا سا بنا، اور وہ گورخوروں کے ساتھ رہنے لگا، اور اسے بیلوں کی طرح گھاس کھلاتے تھے، اور اس کا بدن آسمان کی شبنم سے تر ہوا، جب تک اسے معلوم نہ ہوا کہ خدا تعالیٰ انسان کی مملکت میں حکمرانی کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے اسے قائم کرتا ہے۔ لیکن تو اے بلتشزر جو اس کا بیٹا ہے، باوجود یہ کہ تو اس سب سے واقف تھا، تو بھی تو نے اپنے دل سے عاجزی نہ کی، بلکہ آسمان کے خداوند کے حضور اپنے آپ کو بلند کیا اور اس کی ہیکل کے ظروف تیرے پاس لائے، اور تو نے اپنے امرا اور اپنی بیویوں اور حرموں کے ساتھ ان میں میخ خواری کی، اور تو نے چاندی اور سونے اور پیتل اور لوہے اور لکڑی اور پتھر کے بتوں کی حمد کی، جو نہ دیکھتے اور نہ سنتے اور نہ جانتے ہیں، اور اس خدا کی تمجید نہ کی جس کے ہاتھ میں تیرا دم ہے اور جس کے قابو میں تیری سب راہیں ہیں۔ پس اس کی طرف سے ہاتھ کا وہ حصہ بھیجا گیا اور یہ نوشتہ لکھا گیا، اور وہ نوشتہ یہ ہے، منے منے تکیل و فرسین۔ اس سے پہلے وہ ان الفاظ کی وضاحت کرے، میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمیں بتائیں کہ اس نے اسے اس کے باپ کی تاریخ یاد کیوں دلائی؟ اس نے اسے نبوکت نظر کی تاریخ اور اس کے خلاف جاری کردہ فرمان یاد کیوں دلایا؟ کیونکہ بچوں کو ماضی کے دنوں سے سیکھنا چاہیے اور خدا کو اس سبق کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے جو اس نے میرے باپ کو دیا تھا، اور اگر میں نے اپنی زندگی میں یہ دیکھا ہے کہ خدا نے میرے باپ کے ساتھ کیا کیا تو مجھے اس سے سیکھنا چاہیے۔ لیکن افسوس، اس نے اسے بتایا کہ خدا نے اس کے باپ کے ساتھ کیا کیا تھا، اور پھر اس نے ایک سنجیدہ بات کہی، لیکن تو اے بیلشزر جو اس کا بیٹا ہے، باوجود یہ کہ تو اس سب سے واقف ہے، چونکہ تو اس سب سے واقف ہے، خدا تجھے اس کے لیے حساب دے ٹھہرائے گا۔ اور ہم جانتے ہیں کہ جو جانے بغیر غلط کرتا ہے اور اس میں، اور جو جان بوجھ کر غلط کرتا ہے اس میں فرق ہے۔ یقیناً جان کر کرنے والے کی سزا سخت ہوگی، اور یہ لوکا 12 میں واضح ہے کہ وہ نوکر جس نے نہ جان کر مار کھانے والے کام کیے تھوڑی مار کھائے گا، لیکن وہ نوکر جس نے اپنے مالک کی مرضی جان لی اور تیاری نہ کی، اس کی مرضی کے موافق عمل نہ کیا، وہ بہت مار کھائے گا۔ پر اس بدکار اور شریر بادشاہ کو زیادہ مار پڑے گی، کیونکہ یہ سب جانتا تھا۔ در حقیقت خدا کی آواز نبوکت نظر اور اس کے بیٹے اور اس کے خاندان کے لیے ایک زلزلے کی مانند تھی، کیونکہ اس کا دل حیوان کی مانند ہو گیا، اس کا دل ظالم ہو گیا تھا، اور وہ گورخر کے ساتھ رہا۔ وہ 7 سال تک بیکار اور بے عزت رہا، ایک دن، ایک ہفتہ یا پھر 1 سال نہیں، بلکہ 7 سال۔ یہ اس کے لیے دل دہلا دینے والی آواز ہونی چاہیے۔ سارا اختیار خدا کا ہے اور اس کے ساتھ وفاداری سے چلنا چاہیے، تیرا اس سے کچھ مقابلہ نہیں ہے۔ لیکن بیلشزر بھلے ہی وہ سب جانتا تھا، لیکن اس نے اس راہ کی پرواہ نہیں کی۔ وہ لاپرواہ تھا اور اس نے سبق حاصل نہ کیا، اور اسی لیے وہ سزا کے لائق تھا۔ اگر ہم اس سے کچھ سیکھ حاصل کرنا چاہیں کہ تاریخ کے مطالعے کی کیا اہمیت ہے، ایسے بادشاہ ہیں جنہوں نے تاریخ کا مطالعہ نہ کیا، سو وہ انہی گناہوں میں پڑے جو ان سے پہلے بھی پڑے تھے، اور انہوں نے جدید دور میں بھی وہی سزا پائی۔ ایسے صدر اور عمرا ہیں جنہوں نے تاریخ کو نہیں پڑھا، وہ خدا کے لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، جیسے ان سے پہلوں نے خدا کے لوگوں کو دکھ پہنچایا، سو ان کا حال بھی پچھلوں کی مانند ہو جاتا ہے۔ تاریخ کو پڑھنا بہت ضروری ہے۔ دیکھیں، جارج ہیکل نے یہ کہا، ہم تاریخ سے ایک ہی بات سیکھتے ہیں کہ ہم نے تاریخ سے کچھ نہیں سیکھا، اور یہ حقیقت ہے۔ بائبل میں ہمارے پاس مقدس تاریخ ہے، اور انسانی تاریخ کی کچھ مثالیں ہیں جو شاید خدا کے وجود سے انکار کرتی ہیں، لیکن عموماً وہ خدا کے وجود کا ثبوت دیتی ہیں اور اس کی تصدیق بھی کرتی ہیں۔ اور تاریخ سے ثابت ہے کہ جو کوئی خدا کے لوگوں کو ہراساں کرتا ہے اس کا انجام عبرتناک ہے۔ جی، زمانوں سے ایسا ہے۔ جی ہاں۔ بھائی یوسف، ہم مقدس تاریخ سے کیسے سبق حاصل کر سکتے ہیں؟ مطلب کہ خدا کے قدیم لوگوں سے، جیسا پالوس نے کرنتھیوں میں کہا کہ ہم پر بہت کچھ گزرا، ہم اس سے کیا سیکھ سکتے ہیں؟ یہ باتیں ان پر عبرت کے لیے واقع ہوئیں، اور ہم آخری زمانے والوں کی نصیحت کے واسطے لکھی گئیں، اور میں کہوں گا کہ رومیو کے 15ویں باب میں آیا ہے تاکہ صبر سے اور کتاب مقدس کی تسلی سے امید رکھیں۔ سو میں کہوں گا کتاب مقدس میں خبرداری، حوصلہ افزائی اور تسلی موجود ہے۔ اگر ہم انہیں اس طور پر پڑھیں تو ہمیں بہت فائدہ ہوگا۔ ٹھیک ہے بھائی یوسف، آئیے اب دیکھتے ہیں کہ 24ویں آیت سے کیا لکھا ہے۔ پس اس کی طرف سے ہاتھ کا وہ حصہ بھیجا گیا اور یہ نوشتہ لکھا گیا، اور وہ نوشتہ یہ ہے، منے منے تکیل و فرسین، اور اس کے معنی یہ ہیں، منے یعنی خدا نے تیری مملکت کا حساب کیا اور اسے تمام کر ڈالا، تکیل یعنی تو ترازو تولا گیا اور کم نکلا، فریس یعنی تیری
مملکت منقسم ہوئی اور مادی اور فارسیوں کو دی گئی۔ بھائی یوسف، میں چاہوں گا کہ آپ ہمیں الہی عدالت کے متعلق کچھ بتائیں۔ ٹھیک ہے، کیا ہم ذرا اس حوالے کو دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے خدا کی تمجید نہ کی، جس کے ہاتھ میں تیرا دم ہے اور جس کے قابو میں تیری سب راہیں ہیں، اسی کے ہاتھ میں ہر جاندار اور کل بنی آدم کا دم ہے۔ اور ایوب کے بارے میں باب میں لکھا ہے کہ، اور یہاں پر میں کہوں گا کہ بڑے شاندار الفاظ ہیں، اسی کے ہاتھ میں یعنی کہ خدا کے ہاتھوں میں، کسی کے ہاتھ میں ہر جاندار کی جان اور کل بنی آدم کا دم ہے۔ ہر جاندار میں زندگی کا دم ہے جو ہم جانتے ہیں۔ اگر انسان میں سے دم نکل جائے اور لوٹ کر نہ آئے تو وہ مر جاتا ہے۔ انسان دم ہی تو ہے، اور یہ دم انسان کس کے لیے لیتا ہے؟ اور اس خدا کی تمجید نہ کی جس کے ہاتھ میں تیرا دم ہے اور جس کے قابو میں تیری سب راہیں ہیں۔ گویا دانیل یہ بتانا چاہتا ہے کہ جب تو حرکت کرے یا قدم اٹھائے تو تیرا ایسا کرنا خدا کے جلال کے لیے ہو، جیسے پولس کہتا ہے، پس تم کھاؤ یا پیو یا جو کچھ کرو سب خدا کے جلال کے لیے کرو۔ صحیح۔ فرعون نے یوسف سے کہا، تیرے حکم کے بغیر کوئی آدمی اپنا ہاتھ پاؤں ہلا نہ پائے گا۔ خدا کے ہاتھ میں ہمارا دم ہے، تیری بھلائی کیسی بڑی ہے اے خداوند، تو ہمیں زندگی اور رحمت عطا کرتا ہے، تیری عنایت نے ہمیں بچا رکھا ہے، ہمیں بھی ہر کام تیرے جلال کے لیے کرنا چاہیے۔ دانیل نے اس سے کہا، اے شریر بادشاہ، تو نے خدا کو جلال نہیں دیا، تو نے صرف اسے رنجیدہ کیا، تو نے اسے جلال بھی نہیں دیا، سو تو نے اسے جلال نہیں دیا، خدا تیری عدالت کرے گا، سو تو نے اس کی توہین کی، سو اب تو سزا کا حکم سن لے۔ اور جو فرمان دانیل نے پڑھا اس کے 3 جملے تھے۔ پہلا یہ کہ تو نے سب موقع گوا دیے، خدا نے تجھے موقع دیے پر تو نے گوا دیے، تجھے توبہ کے مواقع دیے گئے تھے لیکن تو نے گوا دیے، یا پھر ان کی تحقیر کی، سو تو نے سب موقع کھو دیے۔ اور پھر اس کے بعد دوسرا جملہ عدالت کا معیار ہے، تیسرا جملہ خود فرمان ہے، اور لکھے ہوئے الفاظ آسان تھے، کسدیوں کو انہیں پڑھ لینا چاہیے تھا کیونکہ وہ کسدیوں کی زبان میں تھے، لیکن افسوس وہ انہیں سمجھا نہ سکے۔ اب منے کا کیا مطلب ہے؟ مطلب خدا نے تیری مملکت کا حساب کیا اور اسے مٹا ڈالا، کیونکہ لفظ منے کا مطلب شمار کرنا یا پھر گننا ہے۔ مطلب کہ خدا کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتا، وہ شمار کرتا اور پھر کرتا ہے تاکہ مقررہ روز میسر مواقع اور خدا کا صبر دونوں ختم ہو جائیں۔ منے کا مطلب ہے کہ خدا نے بہت بار شمار کیا ہے، اور پھر میں کہوں گا کہ یہ بھی واضح ہو گیا ہے کہ یہ تیری زندگی کا آخری دن ہے۔ افسوس کہ وہ آخری دن بھی شراب پی رہا تھا، اور اس کی زندگی کے آخری دن میں وہ سونے اور چاندی کے دیوتاؤں کی عبادت کر رہا تھا، اور ایسی بد اخلاقی کی حالت میں اپنے منصف سے ملنا کتنا مشکل ہے۔ دوسرا، منے تکیل کے معنی ہیں، تو ترازو میں تولا گیا اور تو کم نکلا۔ در حقیقت اگر ہم زبور 62 کو دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ تمام انسان ترازو میں کم نکلتے ہیں، وہ سب کے سب بے ثابتی سے بھی ہیچ ہیں۔ جب خداوند نے بیلشزر کو تولا تو وہ کم نکلا اور عدالت اس پر آ پڑی۔ اور فرسین یہ دوہرا اسم ہے، فریس کا مطلب وہ ہے جو منقص ہوئی، اور دوسرا مطلب فارس ہے۔ فریس یعنی تیری مملکت منقص ہوئی اور مادی اور فارسیوں کو دی گئی، اور وہ ان باتوں کو پڑھ اور سمجھ سکتا ہے جو ان الفاظوں میں چھپی ہے، اور دلیری کے ساتھ ان کی تفسیر کو بیان کر سکتا ہے۔ اور غور کیجئے کہ اس نے اسے توبہ کا موقع نہیں دیا جیسے اس سے پہلے اس نے اس کے باپ کو دیا تھا۔ تو اپنی خطاؤں کو صداقت سے اور اپنی بد کرداری کو مسکینوں پر رحم کرنے سے دور کر۔ اور یہاں اس نے کچھ نہ کہا کیونکہ فرمان جاری کر دیا گیا، اور جب فرمان جاری ہو جائے تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں مزید آگے بڑھیں گے۔ بت پرستی دنیا کی بڑی ریاستوں کا ایک امتیازی نشان رہا ہے، جنہیں غیر قوموں کے دور میں اختیار دیا گیا۔ اس طرح انسان کی طرف سے خدا کو ملنے والے احترام پر ڈاکہ ڈالا اور اسے رنجیدہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ریاستیں مغرور اور متکبر تھیں۔ یہ بیماری وسیع پیمانے پر پھیلی تھی کیونکہ یہ ریاستیں اپنی شان و شوکت سے لبالب تھیں، نہ کہ خدا کے جلال سے۔ اور دانیل کی کتاب کے 5ویں باب سے ہم سیکھتے ہیں کہ ان ریاستوں میں ایک تیسری بیماری بد کرداری کی تھی، جو نہ صرف خدا کے حقوق پر ڈاکہ ڈالتی بلکہ واضح طور پر خدا کی مخالفت کرتی۔ میرا سوال اس عبارت سے متعلق ہے جو خدا نے دیوار پر لکھی، اسے مبہم طور پر کیوں لکھا گیا؟ بادشاہ اور اس کے امراء اس تحریر کو
समझ क्यों ना पाए। एक तमसील के बाद उससे पूछा गया, तू समझ आने वाली बात क्यों नहीं कहता? सही। तब उसने जवाब दिया कि जो बात कही जाती है तुम उसे क्यों नहीं समझते। तहरीर आसान और वाज़ेह थी। जी। दानियल 12:10 में लिखा है कि लेकिन शरीर शरारत करते रहेंगे और शरीरों में से कोई ना समझेगा पर दानिश्वर समझेंगे। दानियल हकीमों में से एक था, उसने समझ लिया, जबकि बेलशज़र और उसके हजारों उमरा और बाबल के दानिश्वर शरीरों में से थे जिन्होंने ना समझा। और बाइबल पढ़ते हुए ऐसा होता है, बहुत से लोग कहते हैं हम इसको नहीं समझ पाते। बहुत बार वजह ये होती है कि सही। दिल साफ नहीं होता, क्योंकि जब दिल साफ होता है तो खुदा हर चीज समझाता है, जैसा कि इमसाल में लिखा है कि समझने वाले के लिए वो सब साफ है। जी, कई बार जब हम किसी से पूछते हैं कि आपने मसीह को कबूल किया तो वो जवाब देता है कि मुझे मजहब का इल्म नहीं, मतलब कि निजात के बिल्कुल। पैगाम को मजहबी आलम होना दरकार नहीं, क्योंकि वो समझने में आसान है। खुदा यीशु मसीह को कबूल करो तो तुम निजात पाओगे। जो निजात पाता है हमेशा की जिंदगी उसकी है, और शैतान ने ईमान ना लाने वालों के जहनों पर पर्दा डाला है। भाई यूसुफ, अब मैं 29वीं आयत पर आना चाहूंगा। 29वीं आयत में लिखा है, तब बेलतशज़र ने हुक्म किया और दानियल को अरगवानी खलत पहनाया गया और जरी तौक उसके गले में डाला गया और मुनादी कराई गई कि वो मुमलिकत में तीसरे दर्जे का हाकिम हो। मैं इन दोनों बातों में मुआफ़क़त जानना चाहूंगा जो दानियल के साथ किया गया। और 17वीं आयत में उसका इनकार करना, उसने इनाम लेने से इनकार किया और कहा कि अपना सिला किसी दूसरे को दे। इस बारे में आप क्या कहेंगे? दानियल ने इनकार किया और सब दीनदार इनकार करते हैं। अब्राहम ने सदुम के बादशाह के तहाइफ लेने से इनकार किया, उसने कहा कि मैं इसमें से कुछ ना लूंगा। और अलीशा ने नुमान असूरी से तहाइफ लेने से इनकार कर दिया। और यहाँ दानियल ने कहा कि वो किसी किस्म के तहाइफ कबूल ना करेगा। मुझे इस बात से हैरानी नहीं, क्योंकि दानियल बेलशज़र के हाथ से कुछ ना लेगा। मुझे उस शराबी पर दरअसल बहुत हैरानी है जो कहता है अगर कोई तफसीर बयान करे तो मैं उसे ये दूंगा वो दूंगा। और फिर दानियल ने कर दिखाया और तफसीर ये थी कि बादशाह ना रहेगा। जी। सो बादशाह का अजीब रद्द अमल दानियल को मुबारकबाद देना और उसे सल्तनत में तीसरे दर्जे का हाकिम बनाना, एक ऐसी सल्तनत जो ख़त्म हो चुकी हो। और इससे जाहिर होता है कि वो कितना अहमक था। और जब दानियल ने उसे तहरीर का मतलब समझाया, वो समझ ना सका और कहा कि ज़बरदस्त, तो तीसरे दर्जे का हाकिम होगा। और उसी रात, अगली आयत में लिखा है, उसी रात कसदियों का बादशाह बेलशज़र कत्ल हुआ। भाई यूसुफ, आप हमें उसी रात वाली बात के मुतालिक बताएं। सोने के सर का खात्मा हो गया, उसी रात को क्या हुआ? मैं दो बातें कहना चाहूँगा। पहली बात यसाया 21 की नबूवत से, जहाँ यसाया ने नबूवत की और बहुत ही साफ और वाज़ेह अल्फाज में बाबल के गिरने का जिक्र किया। और उसी रात कुछ हुआ। उसने 2000 बरस पहले इस बात की नबूवत कर दी थी। वो कहता है, एक हौलनाक रोया मुझे नजर आई, दगाबाज दगाबाजी करता है और गारतगर गारत करता है। ए इलियाम चढ़ाई कर, ए मादी मुहासरा कर। मैं वो सब करहाना जो उसके सबब से हुआ है माकूफ करता हूँ। मेरी कमर में सख्त दर्द है, मैं गोया दर्द ज़े में तड़पता हूँ। शफीक शाम जिसका मैं आरजू मंद था, मेरे लिए खौफनाक हो गई। मेरा दिल धड़कता है और होल यकायक मुझ पर गालिब आ गया। और यही उस बादशाह के साथ हुआ जिसने खुदा के साथ मामलात की तैयारी ना की, जैसे अमूस अपनी किताब में कहता है। दूसरी बात, जहां हम इस मुमलिकत का खात्मा देखते हैं और एक और मुमलिकत शुरू होती है, जैसा कि खुदावन नबूकदनजर के उस ख्वाब से बताता है जिसकी ताबीर दरअसल दानियल ने की थी। पहली मुमलिकत कसदियों की थी और फिर फिलिस्तियों की मुमलिकत आई, फिर यूनानियों की मुमलिकत आई और फिर रोमी मुमलिकत। सो हम हिजकियेल 21 में 3 मरतबा पढ़ते हैं कि उल्ट दूंगा मैं ही उसे, उल्ट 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 दूंगा। पहली बार कसदियों की सल्तनत को उल्टा गया, तब फारस की सल्तनत आई और फिर उसे उल्टने के बाद यूनानी सल्तनत आई और तीसरी बार उल्टने के बाद यूनान का खात्मा हुआ और रोमी आए। और इसके बाद क्या चौथी बार भी उल्टा जाएगा? नहीं, सही। ऐसा नहीं है, बहाली होगी, क्योंकि चौथी बार की तब्दीली में मसीह आएगा और सल्तनत करेगा और इससे बहाली आएगी। मैं उसे हक दूंगा। मैं खुदा के कलाम की दुरुस्तगी के मुतालिक जानना चाहता हूँ। आपने बताया कि यसाया की किताब में इसी रात का जिक्र है। दो बेलतशज़र की लुत्फ और लज़्ज़त की रात थी और वो दहशत की रात बन गई। एक ही रात में जब बाबल गिर पड़ा और जब उसने गैर कौमों के दौर के ख्वाब की ताबीर का जिक्र किया, उसने कहा कि वो सर मिटा डाला जाएगा और यहाँ
बाइबल फिर ये कहती है कि उसी रात बेल्तशज़र कसदियों का बादशाह कत्ल हुआ और दारमादी ने 62 बरस की उम्र में उसकी सल्तनत हासिल की। एक ही रात में जो हुआ उसके मुतालिक आप क्या कहेंगे? मैं कहूँगा खुदा का कलाम सच्चा है, उसका एहतराम होना चाहिए, खास करके नबूवतों। हालांकि बहुत से ऐसे उस्ताद हैं या वो जो कहते हैं कि वो मसीहत के उस्ताद हैं, वो नबूवतों का एहतराम हरगिज़ नहीं कर पाते, जो उनको नुकसान देगा। नबूवत का एहतराम होना चाहिए, और जब खुदावंद किसी बात के लिए एक ख़ास वक्त मुकर्रर करता है तो जैसा वो कहता है वैसा होगा। और जब हम यिर्मयाह की किताब को पढ़ते हैं तो लिखा है कि कासद से मिलने को दौड़ेगा, कि बाबल के बादशाह को खबर करे कि उसका शहर हर तरफ से ले लिया गया है, और उसकी शान व शौकत कहाँ गई। वो और उसके हज़ारों उम्रा नशे की हालत में थे। और इससे सारी दुनिया के मुतालिक पता चलता है, जो मैं कहूँगा कि आज नशे में है। और एक ही रात में जब लोग कहते होंगे कि अमन और सलामती है, उस वक्त उन पर नागाहानी आफत आएगी। जिस तरह हामला को दर्द लगते हैं, वो ना बचेंगे। शुक्रिया भाई। अब हम मेहमानों से उनका सवाल जानेंगे। बाबुल एक ही रात में गिर पड़ा, तो तारीख इस वाक़े को किस तरह बयान करती है? भाई यूसुफ, उसी रात बताइएगा कि तारीख इस वाक़े को किस तौर पर बयान करती है। मैं बाबल के मुतालिक एक बात कहना चाहूँगा। जब नबूकदनज़र बादशाह ने गरूर में आकर कहा कि इसे मैंने तामीर किया है, ये कोई छोटी चीज़ नहीं। जब कोई बाबल की यादगारों को देखता है जो आज तक बर्लिन के म्यूजियम में मौजूद हैं, तो वो जान लेता है वो कितना बड़ा था। मैं आपको बताता हूँ, वो रकबे में 25 किलोमीटर लंबा था और 25 किलोमीटर चौड़ा था, और उसके हर कोने में 250 दिफाई बुर्ज थे। और इसका मतलब है कि उसमें 1000 पहरेदार और दिफाई बुर्ज थे, और फसीले शहर चौड़ी थी, यहाँ तक कि 6 रथ साथ साथ दौड़ सकते थे, और उसके हर कोने में सोने के दरवाजे थे। सो वो शहर मुकम्मल तौर पर किला बंद था, उसमें घुसा नहीं जा सकता था। लेकिन फारस की फौज को एक शानदार तरकीब सूझी। दरियाए फरात बाबल से गुजरता था। उसने दरियाए फरात के बहाव को बदल दिया और उसकी पहली नहर को खुश्क करके, और लश्कर खामोशी से किलाबंद फाटक के अंदर दाखिल हुए। दरवाजे मौजूद थे, उसने उनका इस्तेमाल ना किया, वो रुकावटें ना थे, और वो उनके पीछे से दाखिल हुआ। और बाबलियों ने देखा कि फारसी जंग या मेहनत किए बगैर ही दाखिल हो गए हैं। इसी वजह से उसी रात बेलशज़र को कत्ल किया गया। वो वहां पहुंचे और देखा कि वो नशे में धुत है, और उसे कत्ल कर डाला। ये इस दुनिया के हाल का अक्स है। और जब मसीह ईमानदारों को ले जाने आएगा, उस वक्त लोगों के बाल उस होलनाक तबाही को देखकर जो बर्पा होगी सफेद हो जाएंगे। शुक्रिया भाई यूसुफ, खुदावंद आपको बरकत दे। प्रोग्राम के इख्तिताम पर पहुंच चुके हैं। अब हम मेहमानों से उनकी राय जानेंगे। आप तैयार हैं? जब दानियल ने बेल्तशज़र से 18वीं आयत से बात करना शुरू किया, उसने उसे याद दिलाया कि नबूकदनज़र बादशाह के साथ क्या हुआ था। उसने ऐसा क्यों किया? उसने उसे याद दिलाया ताकि वो खुद को खुदा के आगे हलीम बना सके, लेकिन अफसोस वो बेफायदा था, उसने ना तौबा पाई। सही, वो नबूकदनज़र के गुनाहों में ही पड़ा रहा। दूसरा सवाल है, जो अल्फाज तहरीर किए गए जैसा कि मिने तकीलो फरसीन, इनकी वजाहत कीजिएगा। मिलने का मतलब है कि खुदा ने तेरी मुमलिकत का हिसाब किया और उसे तमाम कर डाला, और उसे दोहराया गया, जो जाहिर करता है कि खुदा ने एक बार नहीं बल्कि कई बार उसका हिसाब किया और उसे तमाम कर डाला। तकील का मतलब है तू तराजू में तोला गया और कम निकला। ज़बूर 62 में लिखा है, वो यानी इंसान तराजू में हल्के निकलेंगे, वो सब के सब बेसबाती से भी हीच हैं। फरसीन जो कि फरीस है, पहली फरीस का मतलब है कि तेरी मुमलिकत तकसीम हुई, दूसरे का मतलब है मादी मुमलिकत का खात्मा। ठीक है, सही। मैं जानना चाहता हूं कि उस रात तारीखी तौर पर क्या हुआ जब बेल्तशज़र मारा गया और बाबुल की सल्तनत का खात्मा हो गया। बाबुल भले ही कलाबंद और बहुत तरह से महफूज और महकम था, जिसमें 1000 दिफाई बुर्ज थे, लेकिन होरस के पास एक तरकीब थी। वो तरकीब दरियाए फरात, उसके बहाव को तब्दील करने की थी।
اور اس خوشکراہ سے اچانک ایک ہی رات میں فوج داخل ہو گئی اور اسے برباد کر دیا۔ ٹھیک ہے، صحیح۔ شکریہ، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ بھائی یوسف خدا آپ کا کو بھی برکت شکریہ۔ عزیز ناظرین، اسی رات بیلتشزر مارا گیا۔ اس نے آسمان کے خدا کا خوف نہ کیا، نہ ہی وہ اس سے لرزا۔ وہ اپنے باپ نبوکت نظر کے گناہوں میں ہی چلتا رہا، یعنی غرور اور تکبر۔ اسی رات بابل گر پڑا اور کسدیوں کی سلطنت تباہ و برباد ہو گئی۔ وہ عظیم سلطنت جسے سونے کے سر سے تشبیہ دی گئی برباد ہو گئی، اپنے غرور اور تکبر کے اور آسمان کے خدا سے عداوت اور اس کے لوگوں کی حقارت کرنے کے سبب سے۔ بائبل کہتی ہے کہ ہلاکت سے پہلے تکبر ہے۔ بائبل تعلیم دیتی ہے کہ کوئی بھی غرور سے خدا کے آگے ٹک نہیں پایا، وہ تباہ ہوا۔ عزیز ناظرین، یہ بیلتشزر کا انجام تھا، اور یہی ہر مغرور شخص کا انجام ہے جو اس نجات کو نظر انداز کرتا ہے جو مسیح نے مجھے اور آپ کو بخشی۔ مسیح نے میرے اور آپ کے لیے صلیب پر جان دی۔ مسیح نے نجات کا ایسا بڑا اور حیرت انگیز انتظام کیا۔ وہ آپ کا غرور ہے جو آپ کو مسیح کے کام کو قبول کرنے نہیں دیتا۔ آپ کا تکبر ہے جب آپ آسودہ حال ہیں، آپ مسیح کے صلیبی کام کا انکار کرتے ہیں۔ لہٰذا مسیح کے آگے حلیم ہو جائیں، اسے قبول کیجیے۔ جب آپ مسیح کو قبول کرتے ہیں، آپ نجات پاتے اور ابدی زندگی میں داخل ہوتے ہیں۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ كيف نلاقي يسوع إذ نظهر بانتصار أمام كرسيه في وقفة للحساب؟ فهل ترى سننال أجرا كريما رفيعا أم ستخيب الأمال بنا أمام الجميع؟ هيا نلاقي يسوع بالتوبة والرجوع، هيا نلاقي يسوع بالطاعة والخضوع، هيا نلاقي يسوع بالتوبة والرجوع، هيا نلاقي يسوع بالطاعة والخضوع، هيا لننهض من سباتنا والرقاد ولنفتدي وقتنا بالخدمة باجتهاد. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ